बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए इंतहाई दिलचस्प, खौफनाक और सनसनीखेज कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले मिलें। अप्रैल का महीना और गर्मी ऐसे पड़ रही थी जैसे जून जुलाई हो। मैं पेपर देकर आ रहा था। 12 से ऊपर का वक्त होगा। मोटरसाइकिल जैसे तप रही थी। ऊपर से सूरज की तपिश, गर्मी से बुरा हाल था। गांव में दाखिल हुआ ही था कि सामने उस अस्पताल पर नजर पड़ी जिसके निचले क्वार्टरों को शहतूत के दरख्तों ने घेर रखा था। इस हुलिये में वो इमारत भूतों का मस्कन लगती थी। लोग उसके करीब से भागते भागते गुजरते थे। मैं भी इन क्वार्टरों से तेजी से गुजरने की कोशिश करता था। बाकी लोग तो अस्पताल के उस पोर्शन से सुनी सुनाई बातों से ही कतराते थे, लेकिन मैंने तो खुद इन क्वार्टरों से औरत की चीखों और हंसने की आवाज़ सुनी थी। वो ऐसी आवाज़ें थीं जैसे कि कोई औरत नशे में हो। बस उस दिन से मैं उन क्वार्टरों के पास से तेज़ी से गुजरने की कोशिश करता था। वो शाम के बाद का वक्त था। अभी हफ्ता ही हुआ है इस बात को कि मैं क्रिकेट खेलकर गुनगुनाता हुआ वापस आ रहा था कि मैं क्वार्टरों की बड़ी दीवार पर जैतून का पौधा मुझे नजर आया। हालांकि हमारे इलाके में जैतून बिल्कुल नहीं। मैं इस पौधे को देखकर बड़ा हैरान हुआ और दीवार पर चढ़कर उसको उखाड़ना चाहा। अभी मैंने दीवार पर चढ़ने के लिए जंप लगाकर ऊपर की दीवार पकड़ी ही थी कि मुझे अंदर से किसी औरत की हिज़यानी कहकहों और चीखने चिल्लाने की आवाज़ें आने लगीं। उस औरत का हंसना ऐसा था जैसे नशे में बंदा मदहोश होता है। उन आवाज़ों के कान में पड़ते ही मुझे करंट सा लगा और मेरा हाथ दीवार से छूट गया। मैं दीवार के साथ रगड़ खाता हुआ ज़मीन पर बुरी तरह से गिरा। बज़ाहिर कोई बड़ी चोट तो नहीं आई थी, लेकिन खराशियाँ और घुटनों पर खूब लगी थी। मैं वहाँ से लंगड़ा कर ऐसा भागा कि अपनी गली में दाखिल होकर दरवाजे के सामने पहुँचकर ही दम लिया। अचानक क्वार्टरों के दरमियान पहुँचते ही मोटरसाइकिल बंद हो गई। मैंने जल्दी से पेट्रोल चेक किया। टंकी पेट्रोल से छन छन कर रही थी, जिसे देखकर मैं बदहवास हो गया और जल्दी से किक मारी, लेकिन मोटरसाइकिल स्टार्ट ना हुई। मैं दीवानों की तरह किक पर किक लगाए जा रहा था, लेकिन वो तो स्टार्ट होने का नाम ही नहीं ले रही थी। मेरी नज़र क्वार्टरों पर पड़ी। मुझे ऐसा लगा जैसे कोई मुझे वहां से देख रहा हो। उसी वक्त मुझे हल्का सा एक सर दीवार के पीछे गायब होता हुआ नजर आया। उस सर पर 2 बड़े बड़े सींग इतनी तेज धूप में मैंने साफ तौर पर देखे। मुझे चक्कर आए, साथ ही ठंडे पसीने छूट गए। मैं गिरने ही लगा था कि मुझे 2 मजबूत हाथों ने गिरने से बचा लिया। मैंने डरते डरते पीछे देखा तो सामने सूरज बाबा को खड़े पाया। उनके लंबे लंबे बाल पसीने से तर थे। ऐसा लगता था जैसे वो कहीं दूर से भागकर या फिर कोई मुशक्कत वाला काम करके आ रहे हैं। हौसला रख, सूरज बाबा की सख्त आवाज़ मेरे कान में सरगोशी कर गई। उनका एक हाथ मेरे सर पर टिक गया। मैं जो वहां से भागने के लिए पर तोल रहा था, उनका हाथ सर पर टिकते ही मुझ में अजीब सा एक हौसला आ गया। सूरज बाबा ने मेरे कंधे पर आहिस्ता से थपकी दी और क्वार्टरों की एक तरफ, जहां दीवार की ऊंचाई थोड़ी कम थी, अपने पीछे आने का इशारा करके बढ़ गए। मैं भी उनके पीछे चल पड़ा। सूरज बाबा हमारे गांव में एक पुरस्कार शख्सियत थे। उन्हें इस गांव में आए साल हुआ था। लंबी घनी सफ़ेद दाढ़ी, लंबी लंबी जुल्फें और चमकता चेहरा। लोगों को उनका नाम तक मालूम नहीं। दिन को वो गांव के बाहर एक टीले पर बैठते सूरज की तरफ देखते रहते थे, इसीलिए उनका नाम सूरज बाबा पड़ गया था। उनके हाथ में एक मजबूत और लंबा सा बांस भी रहता था, जो कि अब भी उनके हाथ में ही था। मैं उनके पीछे मोहतात कदमों से चल रहा था। उन्होंने मुझे बाजुओं से पकड़कर खींचा और आगे की तरफ धक्का देकर दीवार पर चढ़ाया। मैं ऊपर चढ़कर दीवार पर बैठ गया और दूसरी तरफ उतरने से झिझकने लगा। सूरज बाबा 2 कदम पीछे हुए और दौड़कर जंप लगाई और दीवार पर चढ़कर दूसरी तरफ कूद गए। मेरी तरफ देखकर बड़े गुस्से से अपने सर से उतरने का इशारा किया। चूंकि सूरज बाबा आगे आगे थे, इसीलिए मैंने भी हिम्मत की और उनके पीछे उतर गया। ये बाएं तरफ से पहला क्वार्टर था, जिसके छोटे से सहन में झाड़ियों की बहुतात थी। उस क्वार्टर में 2 बड़े कमरे थे,
जिनमें से एक का दरवाज़ा पीछे गैलरी की तरफ भी था। बरामदे में पहुंचते ही मुझे अजीब सी बू महसूस हुई, जैसे कि कोई संदल वगैरह का धुआं होता है। बाहर बहुत गर्मी थी, लेकिन वो जगह बहुत ही ठंडी थी। मुझे वहां जाते ही सुकून मिला। सूरज बाबा के पीछे जब मैं अंदर दाखिल हो रहा था तो ऐसा लग रहा था कोई तेज तेज कदमों से पीछे दरवाजे से बाहर निकला हो। बस चंद साथ के लिए ये महसूस हुआ। हमने वो पूरा क्वार्टर देख डाला, लेकिन हमें वहां कोई न मिला। क्वार्टर साफ सुथरा, बिल्कुल मट्टी धूल से पाक था। ऐसा लगता था जैसे वहां कोई रह रहा हो। इसके बाद सूरज बाबा ने मुझे अगले क्वार्टर की तरफ जाने का इशारा किया। मैंने जल्दी से ना में सर हिलाया। मेरी नजरों के सामने उस वक्त वो सर आ गया जिस पर 2 सींग भी थे। सूरज बाबा ने घूर कर मुझे देखा और होंठों को आपस में मिलाकर अजीब से अंदाज में मोटे मोटे बना लिए। उनका ये हुलिया देखकर मैं पीछे खिसका, लेकिन उन्होंने आगे बढ़कर मुझे पकड़ लिया। हौसला कर। एक दफा फिर उनकी तेज आवाज की सरगोशी सुनाई दी और ऐसा लगा जैसे कान में सरसराते हुए सीधा दिमाग में जा लगी हो। मेरा जहन सुन सा हो गया। मैं चुपचाप सूरज बाबा के पीछे चल पड़ा। चल भाई आतिफ, शुतर बेमहार। हम दोनों मोहतात अंदाज में चलते हुए दूसरे क्वार्टर में दीवार के जरिए कूदे, जहां शहतूत के दरख्तों ने सहन को ऐसा घेरा हुआ था कि अंधेरा सा हो रहा था। मेरे दिल में हौल से उठने लगे। फिजा में बू और धुआं फैला हुआ था। सूरज बाबा बू सूंघकर नाक चढ़ाने लगे और मुझे वो दिन याद आ गए जब ये अस्पताल नया नया बना था। सारे क्वार्टर साफ सुथरे और रहने के काबिल थे। अस्पताल के इंचार्ज डॉक्टर दिलकश नैनो वाली गोरी सी औरत थी, जिसका शौहर एयरफोर्स में ऑफिसर था। मैं उस वक्त छोटा सा था, 6-7 साल का, लेकिन मुझे अब भी वो फैमिली अच्छी तरह से याद है, जिनकी एक प्यारी सी हमारी हम उम्र बच्ची थी। मेरी रंगत भी साफ सुथरी थी और मुझे अम्मी हमेशा नहला धुला कर रखती थी, क्योंकि 3 बहनों के बाद मन्नतों मुरादों से मैं दुनिया में आने वाला बेटा था। इसीलिए वो बच्ची मुझसे खेलती थी और रात देर तक हम उनके घर VCR पर फिल्में देखते थे। एक फिल्म तो मुझे अब भी याद है, मिस्ट्री और सस्पेंस लिए फिल्म थी वो। इमारत के दूसरे फ्लोर पर एक सेफ पड़ा था। एक विच होता है जो कि एक जादुई अमल करता है। उसका एक राज एक डायरी में लिखकर उस सेफ में रख दिया था। फिर जादू के जरिए उसे ऊपर वाले सेफ को फ्लोर पर रख दिया था। खुद कहीं यात्रा पर निकल जाता है। उसका राज सबसे पहले उसकी मुलाजमा हासिल करने की कोशिश करती है। उसके निकलने से पहले ही वो अपने पड़ोसी को उसके बारे में बताती है, लेकिन जब वो मुलाजमा उस सेफ को खोलने के लिए छूती है तो उसे करंट लगता है और उसके मुंह से बहुत जोरदार चीख निकलती है और एक रबड़ का हंटर बनकर उधर ही गिर जाती है। जादूगर ने उस सेफ को कोई जादुई अमल किया होता है। उसके बाद कई आदमी जादू में दिलचस्पी लेने वाले उस सेफ तक पहुंचते हैं, लेकिन उसे छूते ही हंटर बनकर रह जाते हैं। उस फिल्म का आखिरी सीन तो बहुत ही ज़बरदस्त था और फाइटिंग वाला भी था, जब 4-5 आदमी उस सेफ तक पहुंचने की कोशिश करते हैं और एक दूसरे को गिराने तक वो आपस में लड़ते रहते हैं। सूरज बाबा ने मुझे डंडे की नोक चुभाई तो मैंने पलटकर उनकी तरफ देखा। वो मुझे अंदर कमरों की तरफ जाने का इशारा कर रहे थे। मैं अंदर जाने से डर रहा था। सूरज बाबा ने मुझे बाएं बाजू से मजबूती से पकड़ा और धकेल कर कमरे के अंदर कर दिया। मैंने डरते डरते इधर उधर देखा। कमरा खाली था। दूसरा कमरा भी खाली था, लेकिन वहां एक चटाई बिछी हुई जिसके ऊपर और फर्श पर सिगरेट के टोटे बिखरे हुए थे, जिन्हें देखकर सूरज बाबा ने मेरी तरफ देखते हुए सर हिलाया। ये सब देखकर मुझे कुछ हौसला होने लगा, क्योंकि ये सब यहाँ इंसानों के होने की निशानियां थी। इसके बाद हमने तीसरा और फिर चौथा क्वार्टर भी देख डाला, लेकिन वहां हमें कोई आदमी ना मिला। सूरज बाबा बेचैनी से इधर उधर टहलने लगा, मुंह ही मुंह में कुछ बड़बड़ाने लगा। उनके हाथ में पकड़ी हुई लाठी फर्श पर जोर जोर से लगने लगी। वो बेचैनी से इधर उधर देख रहे थे, उन डंडों से फर्श को जोर जोर से ठोक रहे थे। अचानक उनकी लाठी की जड़ थम गई। उनकी आंखें किसी गैर मरई नुक्ते पर जम गई। उन्होंने मुझे अपने पीछे आने का इशारा करके तीसरे क्वार्टर की तरफ बढ़ना शुरू कर दिया। मेरे मुंह से निकला, या अल्लाह खैर। क्वार्टर में दाखिल होते ही बाबा तीसरे और चौथे क्वार्टर की दरमियानी दीवार के पास चले गए और उसे लाठी से ठोक बजा कर देखने लगे। फिर उन्होंने जोर से चोट मारी तो एक ईंट दूसरी तरफ खिसक गई। मैं सोच रहा था कि बाबा शायद नीम पागल हैं, जब कोई ना मिला तो भाग गए होंगे। अब दीवार तोड़ने का
کیا فائدہ؟ ابھی میں نے اتنا سوچا ہی تھا کہ بابا نے 3-4 اینٹیں اور اکھاڑ دیں۔ اسی وقت بابا نے میری طرف دیکھا۔ ان کی آنکھوں میں ایک خاص قسم کی چمک تھی۔ جاؤ، دوسری طرف دیوار ہے، دیکھو۔ ان کا حکم سنتے ہی مجھے کرنٹ سا لگا اور میں بھاگتے ہوئے چوتھے کوارٹر میں پہنچا۔ دونوں کوارٹروں کی مشترکہ دیوار کو دیکھ کر مجھے حیرت کا جھٹکا لگا۔ وہاں سے تو ایک اینٹ بھی اکھڑی نہیں تھی۔ دوسری طرف سے ٹھپ ٹھپ اور ایک چیخ کی آواز گونجی۔ میں بھاگتے ہوئے اس طرف پہنچا جہاں دیوار کے پاس سورج بابا لاٹھی تانے کھڑے تھے اور ان کے سامنے 3 آدمی زمین پر لوٹ پوٹ ہو رہے تھے۔ ان میں سے ایک کے سر پر عجیب سی وگ تھی جس کے اوپر 2 سینگ تھے۔ نزدیک سے غور سے دیکھنے پر ہی وگ کا پتہ چلتا تھا، ورنہ تو سینگ اور وگ ہی سر محسوس ہو رہے تھے۔ اس آدمی کا چہرہ بھی کافی بھیانک دکھائی دے رہا تھا۔ اس کے بعد بابا دیوار کے کونے میں ایک دروازے میں داخل ہو گئے۔ ان کے پیچھے میں بھی داخل ہو گیا۔ پرانی دیوار کے ساتھ فاصلہ چھوڑ کر ایک دیوار اتنی مہارت سے بنائی گئی تھی کہ پتہ ہی نہیں چلتا تھا کہ یہ ایک نہیں 2 دیواریں ہیں، اور ان کے بیچ اتنا خلا تھا کہ 4-5 آدمی آسانی سے بیٹھ کر سکڑ سمٹ کر لیٹ بھی سکتے تھے۔ سورج بابا غصے سے بھنا رہے تھے۔ اندر خلا میں ایک کونے میں 2 گٹریاں سی پڑی ہوئی نظر آ رہی تھیں۔ جبکہ میں نے آگے ہو کر ان کو غور سے دیکھا تو حیرت زدہ رہ گیا۔ وہ گٹریاں نہیں بلکہ 2 عورتیں تھیں۔ دونوں ہی نشے میں دھت لگ رہی تھیں۔ جب انہوں نے سر اٹھا کر میری طرف دیکھا تو مجھے ایک اور جھٹکا لگا، کیونکہ ان میں سے ایک شادوں تھی۔ میں نے جلدی سے آگے بڑھ کر اس کو سہارا دے کر اٹھایا۔ وہ نشے میں دھت تھی۔ مجھے اسے اس حالت میں دیکھ کر بڑا دکھ ہوا۔ شادو پچھلے 4 دنوں سے غائب تھی۔ سب لوگ یہی سمجھ رہے تھے کہ وہ کسی کے ساتھ بھاگ گئی ہوگی، جبکہ میرا دل اس بات کو تسلیم ہی نہیں کر رہا تھا۔ جب سورج بابا نے وہاں 2 لڑکیاں، خاص طور پر شادو کو دیکھا تو ان کی آنکھیں الو کی طرح گول گول گھومنے لگیں۔ وہ گہری سوچ میں پڑ گئے۔ میں نے جلدی جلدی تینوں مضطرب آدمیوں کو انہی کے قمیص سے کس کر باندھ دیا۔ سورج بابا نے کچھ سوچنے کے بعد مجھے وہیں رکنے کا کہا اور خود شادوں اور دوسری لڑکی کو لے کر وہاں سے نکل گئے۔ ٹھیک آدھے گھنٹے بعد ایک بند گاڑی میں بیٹھ کر آئے اور ان تینوں کو اس گاڑی میں بٹھا کر لے گئے۔ میں ان سے پوچھتا ہی رہ گیا کہ وہ کون ہے اور یہ سب کیا ہے، شادو اور وہ لڑکی کہاں ہے، لیکن انہوں نے میرے کسی سوال کا جواب نہ دیا۔ جمعے کی پہلی اذان ہونے لگی تھی اور ان کی نظروں سے اوجھل ہوتے ہی میں سوچوں میں گم موٹر سائیکل کو ہاتھ لگایا۔ یہ ہاتھ جھٹک کر پھونکے مارنے لگا۔ موٹر سائیکل اس قدر گرم ہو رہی تھی کہ بہت مشکل سے میں موٹر سائیکل کو لے کر گھر پہنچا۔ میری سوچ کی سوئی شادو پر ہی ٹکی ہوئی تھی۔ شادو، جس کا اصل نام شاہدہ تھا، یتیم بچی تھی۔ اس کا باپ امریکہ میں کافی عرصے رہا اور مرنے سے پہلے اپنے سالے یعنی شادو کے ماموں کو اپنے پاس بلایا اور امریکہ میں سیٹل کیا، لیکن وہ خود اس کے بعد جلد ہی چل بسا۔ شادو کی ماں پہلے ہی فوت ہو چکی تھی۔ اب وہ اپنے ماموں کے گھر یعنی مامی کے ساتھ ہمارے ہی گاؤں میں رہتی تھی۔ وہ مجھ سے 6 سال بڑی تھی، لیکن ہم بہت اچھے دوست تھے۔ بچپن ہی سے ہماری جوڑی خوب ہلا گلا کرتی تھی اور شرارتیں بھی۔ لوگوں کے ناک میں دم کرنا ہمیں بڑا مزہ آتا تھا۔ شادو ایم اے کر چکی تھی، اب بھی اس میں بچپنا زندہ تھا۔ ابھی کچھ دن پہلے ہی شام کے وقت نہر کے پاس بیٹھا میں پیپرز کی تیاری کر رہا تھا کہ مجھے گھوڑے کے قدموں کی ٹاپ اور تانگے کی ٹن ٹن سنائی دی۔ میں پڑھائی میں ہی مگن رہا، پیچھے پلٹ کر نہ دیکھا۔ اوے پوسٹ گریجویٹ، ذرا پلٹ کر ہماری طرف تو دیکھ لے۔ شادو کی آواز نے مجھے چونکا دیا۔ میں نے پلٹ کر دیکھا تو اسے بالکل کوچوان کے انداز میں سر پر سفید دوپٹے کی ہلکی سی پگڑی، ہاتھ میں چابک اور گھوڑے کی باگ میں اسے حیرت سے اس حلیے میں دیکھتا رہ گیا۔ یوں تو نہ دیکھو، مجھے شرم آ رہی ہے، اس نے چہرے پر سرخی بکھیرتے ہوئے کہا۔ میرے منہ سے باساختہ قہقہا نکل گیا اور مجھے وہ دن یاد آئے جب وہ مجھے محویت سے دیکھتی تھی اور میں شرما جاتا تھا تو وہ کہتی تھی کہ اوے شرمانا تو مجھے چاہیے، میں لڑکی ہوں، تم لڑکے ہو کر شرما رہے ہو۔ اس کے جواب میں شرمندہ سا مسکرا دیا۔ چل چلیں، دنیا دی اس نکرے جتھے بندہ نہ بندے دی ذات ہوئے۔ اس نے چابک ہوا میں لہرایا، گھوڑا ہن ہنانے لگا اور شادہ اپنی سریلی بھینی جیسی آواز میں گانے لگے۔ شادو بہت ہی خوبصورت لڑکی تھی، لیکن اس کی آواز بس نہ ہی پوچھیں۔ میں نے کانوں میں ہاتھ رکھ لیے۔ اس نے تانگے سے کسی ہیرو کی طرح چھلانگ لگائی۔ میں کتابوں کی طرف متوجہ ہوا۔ اتنی دیر میں اس نے پیچھے سے میری دونوں بغلوں میں ہاتھ ڈالے اور مجھے کسی بچے کی طرح اٹھا لیا۔ اوے 1 منٹ، کتابیں تو سمیٹنے دو۔ میرے منہ سے بمشکل نکلا۔
उस दिन शाम के निकलते ही हम रात गए वापस आए। चांदनी रात थी। इधर मेरे पेपर्स खत्म हुए, उधर शादू की तरफ से बुलावा आ गया कि मैं भागता हुआ उसके घर पहुंचा। इससे पहले कि मैं उसके घर के चक्कर बेचैनी से लगाता रहा था, लेकिन वो नहीं थी। उस दिन नशे में मैंने उसे बमुश्किल पहचाना, लेकिन आज मेरे सामने वो पुरानी शादू बैठी थी। उसने अपने हाथ से आम का जूस बनाकर मेरे सामने रखा। मुझे आज वो बहुत ही संजीदा लग रही थी। आतिफ, वो जो कुछ भी हुआ, प्लीज़ उसे भूल जाओ। बस इतना यकीन करो कि इसमें मेरी कोई गलती नहीं, बिल्कुल नहीं, मेरा कोई कसूर नहीं था। मैंने उसकी तरफ हैरत से देखा। उसके अल्फाज लड़खड़ा गए। मैं नहीं समझती कि तुम्हारे लिए वो सब जानना ज़रूरी है। हाँ, मगर तुम्हारे लिए ये जानना, बल्कि मेरे लिए तुम्हें ये बताना कि मैं और मुमानी अमरीका जा रहे हैं। उसकी आखिरी बात सुनकर मैं हैरत से खड़ा हो गया, क्योंकि ये वही शादो थी जो मुझे कहती रहती थी कि आतिफ, मैं अमरीका जाने के बारे में सोच तक नहीं सकती। हैरान हूँ, इंसान को अपनी ज़िंदगी में कभी कभी कुछ ऐसे फैसले भी करने पड़ते हैं जिनके बारे में उसने कभी सोचा तक नहीं होता। जूस मैंने आधा पीकर टेबल पर रख दिया और खड़ा उसकी बातें सुन रहा था। अचानक वो उठी और भर्राई हुई आवाज़ में बोली, आतिफ, मेरा दिल नहीं करता यहाँ से जाने को, लेकिन मजबूर हूँ। उसने ऐसी हरकत की कि मैं चौंक पड़ा और वो आंसू पोंछती हुई दीवार के साथ जा खड़ी हुई। उसके दीवार तक पहुंचते ही मुझे होश आया और मैंने रुमाल निकालकर जल्दी से दाएं गाल को रगड़ कर साफ किया। उस वक्त बाहर कदमों की आवाज़ सुनाई दी। मैं जूस का गिलास उठाकर मुंह से लगा लिया ताकि अगर लिपस्टिक उसके होंठों के गाल पर भी लगी रह गई हो तो नजर ना आए। मेरी ये हरकत देखकर शादो मुस्कुराने लगी और आंखों से बहते आंसू, चेहरे पर फैली मुस्कुराहट। बड़ा ही अजीब मंजर था। उसने मुझे एक घड़ी गिफ्ट भी की और उस रात 11 बजे उनकी फ़्लाइट थी। मैं उससे मोहब्बत तो नहीं करता था, लेकिन दोस्त होने के नाते मेरा दिल उदास था। हम दोनों की बहुत खुशगवार यादें थी। मैंने एफए का इम्तिहान दिया था, अब बिल्कुल फारिग था। अब्बू मजदूरी करते थे लेकिन मुझे पढ़ाना चाहते थे। पढ़ाई में मैं 8वीं क्लास में बहुत नालायक था। फिर अचानक ज़हन ढल ढल सा होने लगा। पहले तो पढ़ने को दिल ही नहीं चाहता था। अगर पढ़ने ही लग जाता था तो ज़्यादा याद ना कर पाता। जैसे तैसे मैट्रिक से एफए और अब इम्तिहान देकर फारिग हुआ था। इसीलिए मैंने एक डिपार्टमेंटल स्टोर में सेल्समैन की मुलाजमत कर ली थी। सुबह 10 से रात 11 वहाँ ही लग जाते थे। रात जब मैं छुट्टी करके आता तो सीधा रास्ता, जो कि कुछ लंबा था, इस्तेमाल करने के बजाय एक शॉर्टकट का रास्ता इस्तेमाल करता, जिस पर एक पुराना कब्रिस्तान भी था। अस्पताल के क्वार्टरों में से जिन या चुड़ैल वगैरह तो ना निकली, लेकिन हर इंसान के अंदर उनसे डर कुदरती तौर पर मौजूद होता है। मुझे भी इस कब्रिस्तान के पास से गुजरते हुए ज़रा खौफ महसूस होता था, इसीलिए मैं वहाँ से तेज़ी से गुजरता था। एक रात लाहौर से कुछ सामान आया तो वो उतारते उतारते काफ़ी लेट हो गया। जब मैं उस रास्ते पर आया जहाँ से सामने ही कब्रिस्तान नज़र आता था तो मेरा जिस्म ठंडा सा होने लगा। उस कब्रिस्तान के पास पहुँचते ही रास्ता दाएं तरफ गांव में दाखिल होता था। ऐन उस वक्त जब मैं गांव के रास्ते पर मुड़ने ही वाला था, मेरी नज़र कब्रिस्तान की तरफ उठ गई। इससे पहले मैं बहुत ही एहतियात करता था, कब्रिस्तान की तरफ देखता तक नहीं था, लेकिन उस रात मैंने देखा कि कब्रिस्तान के बाएं कोने वाली कब्र पर रोशनी से पड़ रही है। बस एक नज़र मैंने उस रोशनी को देखा और दाएं मुड़ गया। उसी स्पीड में मैं उतरते हुए दिल में आया कि एक दफ़ा फिर मेरी नज़र का धोखा ना हो, या वाकई उस कब्र पर रोशनी पड़ रही थी। मैंने मोटरसाइकिल खड़ी कर दी और पलटकर एक तरफ देखा, लेकिन अब वहाँ कोई रोशनी नहीं थी। मेरे दिल में डर भी था, लेकिन मुझे इस मामले को जानने का एक तजस्सुस हो रहा था। मैं डरते डरते आहिस्ता आहिस्ता उस तरफ चल पड़ा। मैं सर झुकाए उस मोड़ तक पहुंचा जहां से मुझे कब्र पर पड़ती रोशनी दिखाई दी थी। मैंने आहिस्ता से सर उठाकर उस तरफ देखा, जहां से मुझे साफ नजर आया कि कब्र पर रोशनी की लकीरें सी थी। उस रोशनी को देखते ही मैं वापस मोटरसाइकिल की तरफ दौड़ पड़ा। उसके बाद पता नहीं कैसे मैं घर पहुंचा, मुझे याद नहीं। हाँ, इतना याद है कि मुझे 3-4 दिन तक सख्त बुखार रहा। जब बुखार ठीक हुआ तो मुझे काफ़ी कमज़ोरी महसूस होने लगी। मैं स्टोर से मुसलसल छुट्टी करने लगा। अब मेरी महफिल गांव के साथ ही एक छोटे से बाग में, जहां मेरी तरह के और भी नकम्मे आकर बैठते थे, इधर उधर की बातें करते, और बातों बातों में एक दिन मैंने कब्र पर रोशनी वाला वाक़या उन नकम्मों को सुनाया तो वो 3 ग्रुप बन गए। कोई कहता जिन्नात और चुड़ैलें वगैरह होती हैं, एक ने कह दिया रूहें भी होती हैं। मैंने वो मंजर अपनी आंखों से देखा था और अस्पताल वाला चक्कर भी मेरे सामने था। यार, ये मैं मानता हूँ कि जिन्नात हैं, लेकिन इनकी अपनी दुनिया है, और बहुत ही कम ऐसा होता है कि इंसानों और जिन्नात का टकराव हो।
बदरू का वजूद एक अफसानवी है। हाँ, रूहें हैं लेकिन वो आलम अरवाह में होती हैं, उन्हें इस दुनिया में आने की इजाज़त नहीं होती। उसी वक्त एक लड़के ने मुझे चैलेंज कर दिया, आतिफ, हमारी आबादी में सच में जिन्नात हैं। फलां गली में रात के 10 बजे कोई नहीं गुजरता क्योंकि वहां से कुछ आदमी डरते हैं। मैंने उस तरफ ध्यान ही नहीं दिया, लेकिन 2-3 नकम्मों ने ऐसी हेरी फेरी चलाई कि मैंने चैलेंज कबूल कर लिया और रात 11 के बाद उस गली से गुजरने की हामी भर ली। हालांकि मुझे पता था कि ये सब फजूल हो रहा है। वो जुमेरात की रात थी, मेरे दिमाग में एक सनसनी सी फैली हुई थी। 11:30 बजते ही मैंने उस गली में दाखिल हो जाना था। अगर आज मुझे कोई जिन वगैरह नजर ना आया तो दूसरी पार्टी हमको होटल में खाना खिलाती, और अगर वाकई कोई जिन वगैरह होता तो उससे डर कर मैं जिंदा रह जाता तो खाना हमको खिलाना पड़ना था। अभी 11:30 बजने में 2-3 मिनट थे। मुझे जो भी आयत याद थी वो पढ़ रहा था, क्योंकि अंदर से मैं डरा हुआ था। 11:30 बजते ही मैं उस गली में दाखिल हो गया। वो गांव के एक मोहल्ले को दूसरे मोहल्ले से मिलाने वाली तवील गली थी, जिसकी चौड़ाई इतनी थी कि अगर कोई मोटरसाइकिल वहां से गुजरता तो पैदल जाने वाला सुकड़ कर दीवार के साथ जा लगे। मेरा दिल कर रहा था कि तेज तेज चलूं और यहाँ से निकल जाऊं, लेकिन कदम इतने भारी हो रहे थे कि उठाए ही नहीं जा रहे थे। पहला मोड़ मुड़ते ही कुछ सा हौसला हुआ, चलो कुछ फासला तो तय कर लिया। लेकिन ये गली तो शैतान की आंत की तरह लंबी ही लंबी होती जा रही थी। अब सामने थोड़ी सी चढ़ाई थी, जिस पर चढ़ते ही मैं ठिठक कर रह गया। रास्ते में बिल्कुल सामने कोई जमीन पर आढ़ा टेढ़ा तिरछा पड़ा था। मैं उधर ही किसी मुजस्मे की तरह खड़ा उसे देखने लगा। मेरा जिस्म ठंडा हो गया। मेरे दिल में आया कि आगे बढ़कर देखूं कि हकीकत में है क्या। मैंने बहुत मुश्किल से कदम उठाया ही था कि मेरी पीठ पर ऐन दिल की जगह पर किसी ने हाथ रख दिया। मुझे ऐसा लगा कि मेरा दिल उछलकर बाहर आ जाएगा। मैं इधर उधर खड़ा देख रहा था। मुझ में इतनी हिम्मत नहीं थी कि पीछे मुड़कर देखता। उस हाथ का वजन आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता जा रहा था। अचानक सामने गली से चंद लोगों की दौड़ने और शोर मचाने की आवाज़ें आने लगी, और एक टॉर्च की रोशनी भी झिलमिलाने लगी। तुम इंसान अपनी हदों में रहा करो और हमें अपनी हद में रहने दिया करो। बिल्कुल यक ठंडा लहजा मेरे कान में सरगोशी कर गया। मेरे दिमाग पर एक अनजाना सा बोझ पड़ा। उसी वक्त मेरे तमाम नकम्मे दोस्त दौड़ते हुए वहां तक पहुंचे। सबसे पहले ज़मीन पर गिरे हुए लड़के को उठाया गया, जो कि हमारी ही महफिल का था। उनका प्लान मुझे बाद में पता चला कि मुझे हराने के लिए उस मोड़ पर छुप कर बैठे और मेरे आते ही अजीब आवाज़ों से मुझे डराने का जिस इंतज़ाम किया था, एक छोटे से टेप रिकॉर्डर में छुपाया हुआ था। लेकिन मुझको डराने से पहले उन दोनों ने कोई अनहोनी मखलूक देख ली, जो कि बहुत ही लंबे कद का कोई आदमी था। एक तो उसे देखते ही वो गिर गया, जबकि दूसरा कुछ दिल गुर्दे वाला था। उसने भागकर सब दोस्तों को बताया और उन्हें साथ लेकर वहां आया। हो सकता है इतनी पलटन से वो लंबा आदमी, जिसका कद किसी बिजली के खंभे जितना था, डर जाए। वो मुझसे हार गए, लेकिन हकीकत में जीत गए थे। बज़ाहिर में डरा न था, लेकिन ये मुझे पता था कि मैं तो अंदर से इतना ज़्यादा डर गया था कि मेरी हरकत एक कल्ब बंद होते होते रह गई। इसके बाद मेरे दिल पर पीठ की तरफ एक बोझ सा रहा, और वो ठंडी सरगोशी कभी कभी मेरे कानों में गूंजती रही। खैर, वक्त गुजरता रहा और तकरीबन 10 साल इसी तरह दंदनाते हुए गुजर गए। इस तमाम अरसे में मेरी पीठ से हाथ का बोझ न उतरा। मुझे ऐसा लगा कि वो हाथ अभी भी पीठ पर जमा हुआ है, और वो सरगोशी रातों को मुझे नींद से बेदार कर देती है। अम्मी ने मुझे कहाँ कहाँ नहीं दौड़ाया। जहाँ मालूम होता कि कोई दम दरूद वाले बुजुर्ग बाबा हैं, हम उनके पास पहुँच जाते। तावीज़ पहने, दम किया हुआ पानी पिया। अफाका ज़रूर होता था, लेकिन उनसे मेरी जान न छूट सकी। वो वाक़या मेरे साथ अगस्त में पेश आया था। इसके बाद उन्हीं की रातों में मुझे डरावने ख्वाब आते, ऐसे कि मेरी चीखें निकल जाती। मैं सारी सारी रात डर के मारे जागता रहता। मेरे साथ साथ मेरे घर वाले भी परेशान रहते। दूसरी तरफ मुझे इधर उधर ठोकरें खाते हुए बहुत तजर्बा हो गया था। मैंने अपने गांव ही में एक छोटी सी दुकान खोली। वो दुकान का तीसरा दिन था। मोबाइल आम हो चुके थे। मेरे पास भी सैमसंग का एक सेट है। मैंने सुबह दुकान पर जल्दी आता और दरमियान में 8-9 बजे नाश्ते के लिए घर एक चक्कर लगाता। उस दिन मैं दुकान बंद करके घर की तरफ चला ही था कि मुझे कॉल आने लगी। मैंने स्क्रीन पर नंबर देखा तो किसी बाहर के मुल्क का था। हमारे गांव के बहुत से आदमी बाहर थे, इनमें से मेरे कज़न भी थे। मैंने कॉल अटेंड की। कुछ देर खामोशी रही और फिर मैंने हेलो कहा। ओए आतिफ, क्या हाल है? ये आवाज़ तो उम्र के हर मोड़ पर पहचान सकता हूँ। वो शादो थी।
10-11 سال کے بعد ہم کلام ہو رہے تھے ہم. شاہدو. میرے منہ سے اتنا ہی نکل سکا اور دوسری طرف سے ہلکی سی سسکی کی آواز آئی. خاموشی کچھ طویل ہو گئی. ہاں میں ہوں، اس نے اتنا ہی جواب دیا. اس کے بعد کچھ منٹ گلے شکوے ہوتے رہے. اس نے مجھے بتایا کہ وہ امریکہ میں ایک بہت اچھی کمپنی میں جاب کرتی ہے. اس نے میرا پوچھا تو میں نے بھی اپنی داستان حیات سنا دی. کافی لمبی کال ہوئی. باتوں ہی باتوں میں اس نے اگست کی رات میں اپنے ساتھ پیش آنے والا واقعہ بھی بتایا. اتنے سالوں میں تمہیں وہ رات تنگ کر رہی ہے؟ اس نے سنجیدگی سے پوچھا. ہاں یار، تمہیں کیا بتاؤں، امی مجھے پیروں فقیروں کے پاس اب تک لے کر جا رہی ہیں. اوہ، پہلے تمہارا یہ مسئلہ حل کرواتے ہیں، اس کے بعد تمہیں دوسرا کام دوں گی. دوسرا کام؟ وہ کون سا ہے؟ میں پوچھتا رہا لیکن اس نے نہیں بتایا. بعد میں مجھے معلوم ہوا ہے کہ امریکہ میں ان کے ایک پیر ہیں. پاکستانی کمیونٹی کے بہت سے لوگ ان کے مرید تھے، بلکہ امریکہ میں اس علاقے میں رہنے والے کئی مسلمان ان کو اپنا پیر مانتے تھے. پیشے کے لحاظ سے ڈاکٹر تھے، ڈاکٹر سعید نصر. میری پہلی ملاقات ان سے لیپ ٹاپ کے ذریعے ہوئی. میرا مسئلہ سننے کے بعد انہوں نے کہا، دیکھو عاطف، انسان اشرف المخلوقات ہے اور باقی ساری مخلوق سے اشرف ہے، لیکن اللہ کے قائم کردہ حدود و قیود کے مطابق زندگی گزار. دنیا کمانا گناہ نہیں، لیکن اپنی پیدائش کے مقصد کو بھول کر دنیا ہی میں کھو جانا سراسر نقصان ہے. ایک چھوٹی سی مثال ہے کہ بندہ حج کرتا ہے. اللہ فرماتا ہے کہ جو حج کرتا ہے وہ ایسے ہو جاتا ہے جیسے کہ ماں کے پیٹ سے بچہ دنیا میں آتا ہے، یعنی کہ اس کے گناہ خطائیں معاف ہو جاتی ہیں. لیکن اب اسی حاجی صاحب کا کام ہے نہ کہ حاجی بن کر رہے، نماز کی پابندی کرے، اپنی طرف سے پوری کوشش کرے کہ غلط کاموں سے بچے، اخلاق معاملات اپنی طرف سے پورے کرے. قرآنی آیات میں بہت اثر دم وغیرہ بھی ہے، لیکن بیمار کو چاہیے کہ دوائی لے لیکن ساتھ میں پرہیز بھی کرے. لیکن تمہیں بھی چاہیے کہ نماز پڑھو، ذہن کو صاف رکھو، باوضو رہو، قرآن کی تلاوت کو اپنا معمول بناؤ. ہمارا کام ہے عمل کرنا. میں شاہ صاحب کی تمام بات سمجھ گیا اور اس پر پورا عمل کرنے کا ارادہ کر لیا. انہوں نے لیپ ٹاپ پر بیٹھ کر ہی میرا روحانی علاج شروع کیا. وہ دوسری بات تھی کہ مارچ کا وقت تھا لیکن مجھے گرمی محسوس ہو رہی تھی. میرے سارے گھر والے رضائیاں اوڑھے سو رہے تھے اور میں باہر سردی میں کھڑا سکون کی تلاش کر رہا تھا کہ اچانک وہی ٹھنڈی سرگوشی میرے کان میں سنائی تھی. تم انسان اپنی حد میں رہا کرو اور ہمیں اپنی حد میں رہنے دو. اتنی سرگوشی کو سنتے ہی میرے اندر ایک سناٹا سا چھا گیا. میرے دائیں سے ایک سایہ گزرا اور صحن میں گم ہو گیا. اسی وقت میری پیٹھ پر عین دل کے مقام پر کسی نے ہاتھ رکھ دیا اور میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا. چند ساعت بعد اندھیرا چھٹ گیا. میں حیران رہ گیا. ڈر سے میرے دل میں سوئی سی چبھنے لگی. میں اس لمبی گلی میں کھڑا تھا اور میرے سامنے اسے دیکھ کر تو میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے. اتنی سردی میں بھی میرے ماتھے سے پسینہ نکلنے لگا. وہ سفید کپڑوں میں کوئی انسان ہی تھا، بجلی کے کھمبے جتنی لمبائی. میرا دماغ اسے دیکھ کر سن ہو گیا. وہ آہستہ آہستہ نیچے بیٹھنے لگا اور میرے دماغ میں اچانک سید صاحب کا بتایا ہوا ورد آ گیا. میں نے آہستہ آہستہ ورد شروع کر دیا. ابھی میں نے چند ہی الفاظ ادا کیے تھے کہ وہ لمبا آدمی غائب ہو گیا اور میں آہستہ آہستہ چلتے ہوئے گھر آ گیا. دروازے کی کنڈی کھلی تھی، مطلب میں دروازے ہی سے گیا تھا. میں نے گھر میں داخل ہو کر کنڈی چڑھا دی. گھر والے اسی طرح سے سو رہے تھے. میری وہ پوری رات جاگتے گزری. دوسرے دن میں نے شادوں سے رابطہ کیا اور اسے سید صاحب سے جلدی رابطہ کرنے کا کہا، کیونکہ اسی کے لیپ ٹاپ سے سید صاحب سے بات ہوتی تھی. اسی شام سید صاحب سے لیپ ٹاپ پر بات ہوئی. ایک طویل نشست. انہوں نے دم کیا ہوا پانی کوریئر کے ذریعے بھجوا دیا جو کہ تیسرے دن مجھے مل گیا. سید صاحب کے روحانی علاج، دم کیے ہوئے پانی اور میرے ہمیشہ باوضو رہنے اور 5 وقت کی نماز پڑھنے سے میری زندگی میں سکون آنے لگا اور چند ماہ کے اندر مجھے سرگوشی اور ہاتھ کے دباؤ سے نجات مل گئی. اسی دوران شادو نے میری ہمت بندھائی. شادو چاہتی تھی کہ اس کے پیسے کو استعمال کر کے اپنے گاؤں میں ترقیاتی کام کیے جائیں اور اس کے لیے وہ مجھے اپنی طرف سے پیسہ بھیجنا چاہ رہی تھی. پہلے ہم دونوں میں بحث ہوتی رہی. میں کہتا کہ یہ ترقیاتی کام کروانا حکومت کی ذمہ داری ہے. وہ کہتی حکومت ان دیہات کا کہاں خیال کرتی ہے، اسے تو اپنے بکھیڑوں سے ہی فرصت نہیں ملتی. ویسے کہتی تو وہ بھی ٹھیک تھی. ہمارے گاؤں میں داخل ہونے والے چاروں طرف سے 4 بڑے راستے تھے، جن میں 2 کی حالت کچھ ٹھیک تھی لیکن 2 بالکل خراب حالت میں تھے. اور پھر شادو نے پیسے بھجوانے شروع کر دیے. میں نے فلاحی کام شروع کر دیے. شادو نے یہ بھی کہا تھا کہ گاؤں کے لوگوں کو یہ پتہ نہ چلے کہ یہ سب کام شادو کروا رہی ہے. اس نے مجھے اتنا پیسہ بھیجا کہ گاؤں کی بہت سی گلیاں، نکاسیاب کا کام، واٹر فلٹر پلانٹ اور چھوٹے اسکولوں میں واٹر کولر اور سولر سسٹم تک لگ گئے. یہ نہیں کہ وہ بس پیسے بھیجتی رہتی تھی، بلکہ نیٹ پر میں ہر مکمل کرنے والا کام کمپلیٹ اسے دکھاتا تھا. تب وہ مطمئن ہوتی تھی.
ان سب کاموں کے لیے مجھے باقاعدہ وہ معاوضہ دیتی، یعنی کہ ان سب کاموں میں میرا کمیشن تھا۔ حالانکہ میں نے بہت انکار کیا تھا لیکن وہ نہ مانی۔ شادو، تمہارے پاس اتنا پیسہ کہاں سے آیا ہے اور تم یہ سب کیوں کر رہی ہو؟ ایک دن میں نے اس سے پوچھا تو وہ کہنے لگی، یہ سب پیسہ میرے ابو کے اکاؤنٹ میں تھا اور ساتھ میں خود بھی تو کما رہی ہوں، میرا پیسہ بھی اچھے کام پر لگ جائے تو کتنا اچھا ہے۔ کروڑوں ڈالر پڑے ہیں ابو کے اور میرے اکاؤنٹ میں، آخر میں نے اتنا پیسہ کیا کرنا ہے؟ دوسرا، میں یہ سب کیوں کر رہی ہوں؟ یہ میرے ابو کی خواہش تھی اور میرا بھی دل چاہتا ہے کہ جب تک گاؤں آنا ہو تو یہ گندی گلیاں، کچے راستے، جگہ جگہ کچرا نہ ہو، بلکہ صاف ستھرا ماحول ہو۔ میں اس سے پوچھنے ہی لگا تھا کہ ایسے پیسوں کی ضرورت کیوں نہیں، آخر اس کے بچے ہوں گے، گھر بار ہوگا، لیکن اس کے پاس کچھ لوگ آ گئے، تب ہمیں بات ختم کرنی پڑی۔ وہ بہت ہی خوشگوار دن تھا۔ صبح صبح ہی میری سید صاحب سے روحانی محفل ہوئی تھی۔ ان کے روحانی علاج اور دم شدہ پانی اور میری طرز زندگی بدلنے سے میں بالکل ٹھیک ہو گیا تھا، لیکن جب بھی کبھی اس گلی سے گزرتا میرے دل میں ایک کھٹک سی ہوتی تھی۔ شادو کے کیے گئے کاموں کے کمیشن نے مجھے بھی ترقی دی۔ میری چھوٹی سی دکان تھوڑا بڑا اسٹور بن گئی تھی۔ میں نے ایک چھوٹی سی کار بھی لے لی تھی۔ اب میں بھی اسپتال کے ان کوارٹروں کے پاس سے گزرتا تو انہیں دیکھ کر مجھے بہت افسوس ہوتا، بالکل ویران اور جھاڑ جھنکار سے بھرے ہوئے۔ میرے ذہن میں خیال آیا، ہمارے محلے میں لڑکوں کے پرائمری اسکول نہیں تھا، اسی لیے میں نے اپنے محلے کے معزز اور بزرگ آدمیوں کو ساتھ میں لایا اور MNA، ضلع ناظم اور DCO وغیرہ کے پاس چکر لگانے لگا، لیکن کام نہ بنا۔ اس سلسلے میں گاؤں کے اسپتال کے لیڈی ڈاکٹر سے بھی میں کتنی ہی دفعہ ملا، وہ بھی اس کے لیے ایگری نہ ہو اور وزیر اعلیٰ وغیرہ کو خط بھی لکھ دیے۔ انہی دنوں بلدیاتی الیکشن کی اجازت حکومت نے دے دی۔ ہمارے محلے والوں نے مل کر ایک کمیٹی تشکیل دی اور اس کمیٹی نے گاؤں کی یونین کونسل ناظم کے لیے میرا نام دیا۔ میرے نانا کرنے کے باوجود بھی میرے کاغذ جمع کرا دیے گئے، حالانکہ گاؤں کے بہت سے لوگ میرے خلاف تھے، جو کہ کہتے تھے کہ میرے پاس اتنا پیسہ آیا کہاں سے جس سے میں ترقیاتی اور فلاحاتی کام کروا رہا ہوں۔ اللہ کا خصوصی کرم ہوا اور میں جیت گیا۔ میرے ناظم بنتے ہی چند دن بعد میری اسپتال کی لیڈی ڈاکٹر کے ساتھ شادی ہو گئی، جو کہ اسی ڈاکٹر کی بیٹی ہے جو شروع میں ہمارے گاؤں کے اسپتال میں انچارج بن کر آئی تھی، اور یہ لڑکی یعنی مائلہ میری بیوی ہو گئی، وہ لڑکی جس سے میں بچپن میں کھیلتا تھا۔ اختیارات ملتے ہی میں نے اور مائلہ نے اس اسپتال کے ویران کوارٹروں میں ایک ویلفیئر اسکول کھول لیا۔ چاروں کوارٹروں کو صاف ستھرا کرنے کے بعد رنگ و روغن اور بہترین حالت دے دی گئی۔ یہ وہی کوارٹر تھے جن کے قریب سے گزرنے پر لوگ ڈرتے تھے۔ اب انہی میں کسی جن بھوت کی چیخوں اور ہنسنے کی نہیں، بلکہ بچوں کے پڑھنے کی آوازیں آتی تھیں۔ اس اسکول کا افتتاح شادو نے اپنے ہاتھوں سے کیا اور اس اسکول کے لیے اتنی ڈونیشن دی کہ بچوں سے فیس لیے بغیر ہی 10 سال تک اسکول چل سکتا تھا۔ میری شادی کا سن کر شادو کے چہرے پر سوگوار سی مسکراہٹ آ گئی، اور جب میں نے پوچھا کہ تمہاری شادی ہوئی کہ نہیں تو وہ ٹال گئی۔ وہ پہلے سے کافی کمزور ہو گئی تھی، یا پھر مجھے لگ رہی تھی۔ واپس جاتے ہوئے وہ کافی اداس تھی۔ سید صاحب کی دی ہوئی ایک وظیفے کی کتاب اور ان کا دم کیا ہوا آب زمزم مجھے۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کے کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نہ کرے ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔